बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कमाल हो गया है, सिर्फ 3 इस्लामी ममालिक के इत्तेहाद ने बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दे दिया है। आप यूं कह लीजिए कि दुनिया की सुपर पावर को बड़ा फैसला तब्दील करना पड़ा पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब की वजह से। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का पैगाम भी आ गया है। ईरानी वजीर खारजा की जानिब से बड़ा पैगाम दिया गया और इसके बाद ईरानी फिजाई हुदूद बहाल कर दी गई हैं और तशक्कुर के नारे फिर लगना शुरू हो चुके हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, मैं हमेशा कहा करता हूं कि अगर इस्लामी इत्तेहाद या इस्लामी नाटो बन जाए तो जिस तरह से मुसलमानों का कला कमा किया जा रहा है, जिस तरह से मुसलमानों का स्लॉटर किया जा रहा है जगह जगह पे, जिस इस्लामी मुल्क के ऊपर जो है वो जिसका दिल चाहता है वो अटैक कर देता है। फ़लस्तीन के अंदर मुसलमानों का किस कदर जो है वो वहाँ पे कत्लेआम हुआ, ये तमाम तर तफसीलात हम आपको बताते हैं। लेकिन ये हुआ क्यों? क्योंकि मुसलमान ममालिक जो हैं वो कहीं पर भी दो मुल्क आपस में ना तो मुत्तहिद और ना ही किसी के अंदर किसी किस्म की कोई यूनिटी थी ताकि कोई मुश्तरका जो है वो लाएमल इख्तियार किया जाता। यहाँ तक कि नाज़रीन, जो 57 इस्लामी ममालिक हैं उन्होंने जो स्टेटमेंट जारी की वो भी एक कागज का पुर्जा समझा गया और किसी किस्म की कोई उसके ऊपर एक्शन नहीं लिया गया। अब नाज़रीन, ईरान के ऊपर हमला करने के लिए अमेरिका ने पूरी तैयारी कर रखी थी। मशरक़ वुस्ता के अंदर जो गैर मामूली सूरत हाल पैदा हुई, कल रात अमेरिका ने अपने उदैदा एयरबेस जो है उसको खाली करवाया ताकि जब ईरान की जानिब से जवाबी हमला किया जाए तो उसके बाद की सूरत हाल से निपटा जा सके, कम से कम कैजुअलिटीज़ रखी जाएँ। 3 इनको डिप्लोमेट्स हैं, उन्होंने इस बात की जो है वो बिल्कुल तस्दीक की कि अमेरिका जो है वो आज रात हमला कर सकता है। फिर हमला जो है वो आखिरी लम्हे जो है उसका फैसला जो है वो किया गया कि ये हमला नहीं होगा। अब नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी कि ईरान के अंदर हालात जो हैं, अब लोगों को कत्ल नहीं किया जा रहा, बहुत कम लोग मारे जा रहे हैं और इसके अलावा जो मुजाहिरीन हैं उनको फांसियां भी नहीं दी जा रही हैं, तो मेरे ख्याल में हमले की फिलहाल ज़रूरत नहीं है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ऐसे ही नहीं है। अमेरिका ने हमला करना था, हर सूरत अटैक करना था, लेकिन तुर्की, पाकिस्तान और सऊदी अरब, नाज़रीन, तीनों ममालिक ने कल अभी जो सऊदी अरब है उसने रब्ता किया ईरान से और उन्होंने कहा कि आप बेफिक्र हो जाएं, हमारी फिजाई हुदूद और हमारे यहाँ पे फौजी अड्डे वो किसी सूरत भी हम इस्तेमाल नहीं करने देंगे। अगर इस्तेमाल हुए तो हम जो है इनको जवाब देंगे। हम पहले वार्निंग जारी कर चुके हैं। ओमान ने वार्निंग जारी की, कतर ने वार्निंग जारी की, उनको भी थोड़ा सा जो है वो जोश आया जी कि हम भी ज़रा एक चलें स्टेटमेंट इसी वो दे तो सही। तुर्की की जानिब से कहा गया कि हम जहां जहां पे ये फिजाई हुदूद इस्तेमाल होंगी तो एयर डिफेंस सिस्टम से हम उनको तबाह करेंगे, जो भी फिजाई ऑब्जेक्ट्स जो हैं वो ईरान की जानिब जाने की कोशिश करेंगे। तो नाज़रीन, उसके बाद अमेरिका को अंदाजा हुआ कि ये तो सारे मुसलमान मुत्तहिद हो गए। अब फैसला ये हुआ कि बजाय इसके को इनको इकट्ठा जो है वो इनका रिस्पॉन्स जो फौरी तौर पर यूँ समझ लीजिए कि बड़ा शदीद हो सकता है। ईरान की तैयारियां भी बहुत गैर मामूली थी, तो इस ऐसे में अटैक को रोक दिया गया और कहा गया कि वहां पे कोई जो है वो फांसियां नहीं अब दी जाएंगी और ना ही वहां पे मामलात होंगे, हमारी बात होगी है और जंग हम जो है वो हमला नहीं करने जा रहे। और दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान आपको पता है कि जब से सऊदी अरब में आया तो सऊदी अरब जो है उसकी टोन बात करने की वो बदल गई है। कल तक जो सऊदी अरब जो है वो लेट जाया करता था, जो किसी भी तरफ से कोई हल्की सी भी धमकी दी जाती थी तो वो बिल्कुल फ्लैट हो जाता था। अब उसकी जानिब से अपना मौकफ दिया जा रहा है, अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया जा रहा है। यहाँ तक के नाज़रीन, जो मोहम्मद बिन सलमान है उन्होंने कहा कि अमेरिका जो है अगर उसकी जानिब से बावजूद हमारी वार्निंग के हम फिजाई हुदूद को इस्तेमाल किया गया तो उसके सख्त तरीन नताइज भुगतने पड़ेंगे। तो अमेरिका को अंदाज़ा है कि सऊदी अरब उनका बड़ा इत्तेहादी है और
یہ جو ان کے ساتھ تعلقات ہیں وہ بڑے اچھے ہیں، لیکن ناظرین یہ پہلی مرتبہ ہے کہ اسلامی ممالک جو ہیں وہ متحد ہوئے ہیں، اور ان کے اتحاد کی وجہ سے اب امریکہ نے شاید یہ سوچا ہے کہ اگلی حکمت عملی جو ہے وہ ان کو توڑ دیں، یا پھر ان کی جو قیادت اس وقت متحد ہے. جب آپ کو یاد ہوگا پہلے بھی ایک دفعہ اسلامی ممالک کی قیادت جو ہے وہ متحد ہوئی تھی تو مغرب کو جان کے لالے پڑ گئے تھے. اب لگتا ہے کہ اکیلے ان سے ڈیل کرنے کی کوشش کی جائے گی. لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے کہ ایران کے اوپر یہ حملہ رکنا بہت غیر معمولی ہے. یا تو وقتی طور پہ یہ اگریشن یا پھر چیزوں کو ریلیکس کرنے کی کوشش کی گئی ہے اور اٹیک جو ہے وہ بعد میں کیا جائے، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی کہا ہے کہ اٹیک جو ہے وہ اب ہمیں دیکھنا پڑے گا، حالات و واقعات کو دیکھنا پڑے گا. دوسری طرف جو ایران کی فضائی حدود ہے ناظرین اس کو بحال کر دیا گیا ہے، جو نوٹم جاری کیا گیا تھا. اب کمرشل فلائٹ جو ہیں وہ ایران میں اترنا شروع ہو چکی ہیں. دیٹ مین کہ معاملات جو ہیں وہ سیٹل ہو چکے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ جو ایران کے وزیر خارجہ ہیں عباس عراقچی، ان کی جانب سے کہا گیا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو فسادات والے ہیں فسادات کنٹرول کر لیے گئے ہیں، اب ایران کے اندر مکمل امن و امان ہے. لیکن ساتھ ہی یہ بھی انہوں نے کہا کہ آج اور کل جو ہے وہ کسی قسم کی پھانسیاں نہیں دی جا رہی، لیکن جمعے کے روز کی میں گارنٹی نہیں دے سکتا، اگر کوئی شیڈیولڈ ہو تو نہیں پتا اس کا. لیکن ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ امریکہ کے ساتھ بات چیت کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ امریکہ کے ساتھ بات چیت ہم متعدد مرتبہ کر کے دیکھ چکے ہیں اور اس کے ریزلٹس جو ہیں کوئی ہمیں اچھے نہیں ملے، تو بات چیت کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے اس بات کی بھی وارننگ دی کہ ایران مکمل طور پہ جو ہے وہ جنگ کے لیے تیار ہے. اگر یہ سمجھیں کہ ایران جو ہے وہ ڈر گیا ہے یا اس طرح کی، تو ایران جو ہے وہ ہر طرح کے حالات کے لیے ہمیشہ تیار رہتا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ یورینیم افزودگی ہمارا جو ہے وہ قانونی حق ہے، اور اس حق کے تحت ہم اپنی افزودہ یورینیم جو ہے وہ سلسلہ جاری رکھیں گے. وارننگ دے دی گئی کہ ہماری کوئی بات چیت نہیں ہوئی یا ہم کوئی سرنڈر نہیں ٹرمپ کے سامنے کیا اس پورے معاملے کے اوپر. انہوں نے کہا اپنے دفاع کے اوپر ہم کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ اب اگر کوئی بھی ملک حملہ کرنے کی کوشش کرے گا تو اسے سنگین نتائج بھگتنے پڑے گا. اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اب کا جو ایران ہے وہ پچھلے سال کی نسبت بہت زیادہ اسٹرانگ ہے. ان کے پاس Su-35 جنگی طیارے موجود ہیں، ان کے پاس S-400 ڈیفنس سسٹم موجود ہے، ان کے پاس جو ناظرین جو GPS سسٹم سے انہوں نے جان چھڑا لی اور وہ بیڈو کے اوپر جو ہے وہ شفٹ ہو چکے ہیں، اور اب جو اپنا وہ سیٹلائٹ سسٹم جو ہے وہ لانچ کر رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایران جو ہے وہ کم سے کم ممالک کے اوپر جو ہے وہ ڈیپینڈ کرنے کی جانب بڑھ رہا ہے. اور اب ان کے پاس جو ہتھیار ہیں وہ بھی بڑے زبردست قسم کے، ساتھ ہی چائنا کی جانب سے، روس کی جانب سے وارننگ، ادھر جو ہے وہ اسلامی ممالک کے بڑے اتحاد کی جانب وارننگ، ایک جس میں ایٹمی ملک بھی موجود ہے. تو اس پوری صورتحال میں امریکہ نے یہی فیصلہ کیا کہ بہتری اسی میں ہے کہ حملہ نہ کیا جائے. حملہ کر کے امریکہ کے تمام تر فوجی اڈے جو اسلامی ممالک کے اندر موجود ہیں ان سب اڈوں کو ختم کیا جا سکتا تھا. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ اس وقت ہوئی ہیں، اور الحمدللہ ایک بار پھر پاکستان اور ترکی اور اسلامک بلاک نے یہ ثابت کیا ہے کہ اگر یونٹی ہو، اگر اتحاد یہ قائم کر لیں، ایک اب اعلانیہ طور پہ اس اتحاد کے اندر تو ترکی شامل نہیں ہے، لیکن آپ شامل ہی اس کو سمجھیں، ان کے آپس میں ایسے معاہدے موجود ہیں جس کے تحت یہ ایک دوسرے کی حفاظت کی ذمہ داری لیں گے. تو آنے والے دنوں کے اندر مزید ممالک اس میں شامل ہوں گے، اور ایک ایسا تگڑا مسلم بلاک ناظرین سامنے آ رہا ہے، اور اس کی قیادت الحمدللہ پاکستان کرنے جا رہا ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.